बस हुण तुसीं लगे करा करो, एक बोतल रखो, एक चिप्सां दा पैकेट, एंजॉय करो चीखा। मिर्जा इंजीनियर के बारे में बहुत सारे लोग अपना मौक़िफ़ बयान कर रहे हैं। 2 लुच मेरे भी बीच में फ्राई कर दो। क्या यानी मिसाल के तौर पे मैं आपसे कहता हूँ अली मिर्जा के बारे में बात करें। इन लोगों की पॉडकास्ट भी मुझसे खाली नहीं होती हैं, फिर थंबनेल्स के ऊपर भी मेरी तस्वीरें लगा देते हैं। मजाक बना रखा है इन लोगों ने। इंजीनियर अली मिर्जा में क्या शिकायत है आप? आए सदके, ठीक है, क्या कहाँ वो गलत जा रहे हैं आए सदके। और कौन सी ऐसी बात है जिसमें आप कहते हैं कि हाँ यार ये एक ऐसी चीज है कि इस पर तारीफ बनती है? अच्छा, मैं मजबूर हूँ कुछ स्टेटमेंट्स देने मेरी I need मुझ पे ये एक जिम्मेदारी है एक पब्लिक फिगर की हैसियत से तू चुप करके मसरा दी दाल लाया था बाहर निकल। कि मैं ऐसी स्टेटमेंट्स इशू करूं जिनमें हक और बातिल जाहिर हो जाए या उसकी निशानदेही हो जाए। हमारे मतलब आपको मत सिखा। अब इंजीनियर साहब के साथ मेरी कोई जाती है ना तो है नहीं, ना उन्होंने मेरी कोई जमीन मारी है, ना कोई पैसे लूटे हैं मुझसे, या कभी उन्होंने मुझ पे पर्सनल अटैक्स किए हैं। असल पीड़ इन्होंने बाबियां दी है। बाबे ठुकने जे तुहाडे, हाँ बाबे नहीं जे बचने। लेकिन मेरा जो इंजीनियर साहब के साथ इख्तलाफ है वो उनके रवैये पे है। अगर किसी को ये लहजा सख्त लगता है तो दर्द की जगह पर हाथ रख दे और पढ़े दादा साहिब की घोड़ी। और उनकी गुफ्तगू पे तो चूंकि मैं पूरे कॉन्फिडेंस से बात करता हूं तो बाज़ का लोग ये भी समझते हैं ये तकब्बुर में कर रहा है। नहीं, तकब्बुर नहीं, ये मेरे ईमान का तकाजा है। मैं जरा सा भी कॉन्फिडेंस लूज कर जाऊं तो इसका मतलब है मेरा कुरान और सुन्नत पे ईमान ही नहीं है। हाय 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 इंजीनियर साहब क्या बात है, सुभान अल्लाह। इसको मैं इल्मी बिल्कुल नहीं समझता। मैं उनका जो दावा है कि मैं इल्मी किताबी हूँ, बिल्कुल नहीं है वो इल्मी किताब। लख लानत तेरे जम्मन पे। अच्छा, मैं इस बात को साबित कर सकता हूँ अगर वो मुझे एक मौका दे उनके सामने बैठने का। इस तरह करे आप अंदर कमरे में आ जाए। और मैं मौलवी तबके से भी नहीं हूँ, यानी वो यही कहते हैं ना उनकी जो एक ग्रीवेंस है जो जिसको वो एतराज कहते हैं, उनका एतराज ये है कि मौलवियों से बात करने का कोई फायदा नहीं। वो मैंने बताया नहीं, एक नाकाम आशिक की तरह एक मौलवी ने जाके वो एक वीडियो बनाई है जंगल में बैठ के कि कितना अच्छा वक्त था, लोग अपने अपने उलमा के पास जाते थे, उनसे मसले पूछते थे, फिर इंजीनियर आ गया। क्योंकि ये बहुत मुतासिब होते हैं और ये यानी जो उनकी सोच है मैं उससे इत्तेफाक नहीं करता। अच्छा, हमारे यहाँ उलमा की बहुत बड़ी तादाद है, बड़े जय्यद उलमा हैं, हर तबके से ताल्लुक रखते हैं। यानी वो लोग जो बाकी मसाले को काफिर समझते हैं। देखे ना, आला हजरत मुजद्दिद दीनो मिल्लत है बरेलवियों के, जो बंदी कहते हैं मुजद्दिद दीन बिदअत है। थानवी साहब, अशरफ थानवी साहब हकीमुल उम्मत हैं, जो बंदियों के, बरेलवी कहते हैं मरीजुल उम्मत। और उनके साथ अगर आप तहम्मुल के साथ और उनकी तौहीन किए बगैर अगर उनके साथ गुफ्तगू करें तो वो आपको इंशाल्लाह अकोमोडेट करेंगे। आप कहें कि इंजीनियर साहब का फैज जब पहुंचेगा ना सामने बैठ के, तो फैज के चश्मों से हमें इल्मी जवाबात रवां होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन इंजीनियर साहब का ये रवैया जो है ना वो ये कहते हैं कि मौलवियों के साथ जो है ना कोई बात करने का फायदा नहीं है। जो एक कादियानी सोच है, जिस तरह की कादियानी सोच है। क्या बोला तूने? जो एक कादियानी सोच है, जिस तरह की कादियानी सोच है। खुदा दा खौफ कर या मुंह वेख मत्था वेख मुंह ना मत्था खोता पहाड़ों गल भाजी अजे नहीं मुक्की, सवाद ते हूण आउणा है ना। मैंने यहाँ पे वेस्टर्न यूनिवर्सिटीज में तालीम हासिल की है, मैं किसी पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ा। मुझसे क्या प्रॉब्लम है? मेरे साथ बैठे, मैं साबित कर दूंगा कि इंजीनियर साहब ना इल्मी है ना किताबी है। यार मेरे सामने बैठने से आपकी बैटरी चार्ज हो जाएगी और आपको जवाब आ जाएंगे। नहीं मैं नहीं चाहता कि अदनान भाई जो है ना वो अली मिर्जा को चित कर दें और अली मिर्जा जो है वो अदनान भाई के ऊपर वार करें, लेकिन आप दोनों हजरात दीन की बात कर रहे हैं, दीन की बात पहुंचा रहे हैं। तौबा तौबा, ए दीन दा काम पे करदा जे बंदा। ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि हम बैठे और अपनी बात रखें, वो अपनी बात रखें, उनसे पूछें कि भाई ये क्यों कर रहे हैं? काम बड़ा वड्डा पाया इन्होंने, जिथे जिथे मैनू मौका मिलेगा मैं चूंडी के मैं चक भी मारा। ठीक है, कैसे यही मकसद है, असल मकसद यही है कि मिर्जा इंजीनियर साहब को हमने कोई कत्ल नहीं करवाना या मरवाना नहीं है उनको। जिंदगी मौत का पता नहीं है, लेकिन तुहाडे बाबे मैं दब के जाने इंशाल्लाह। मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे ते शय ही कोई नहीं। उन्हें जहन्नम नहीं भेजना या उन्हें जहन्नम नहीं भेजना। अल्लाह ताला उनको हिदायत अता फरमाए, अल्लाह उन्हें भी जन्नत में दाखिल करें, अल्लाह ताला उनके गुनाह और उनकी खताएं माफ करें और हमारी भी करें। आमीन कह दे। हाँ, हम भी खता के पतले हैं, हम भी कोई परफेक्ट नहीं है। तो मकसद यह है कि इंजीनियर साहब के साथ बैठ के उनको एहसास दिलाया जाए। इंजीनियर साहब पहले तो इल्म हासिल करें। सरकार, आपके जाहिल माँ बाप को और उनके जाहिल आबा अजदाद को अगर किसी ने हदीसें नहीं बताई तो हम पे क्यों गुस्सा निकाल रहे हैं? ये गरीब हो तू, बदतमीज। क्योंकि आपने किताबें अरबी में नहीं पढ़ी, हमें पता है नहीं पढ़ी, आपको अरबी नहीं आती।
مجھے عربی آتی ہے, اردو آتی ہے, بعد میں ڈسکس کروں گا. مجھے ان مفتی صاحب سے پوچھ کے بتائیں, جتنے بھی مفتی ہیں, کہ ڈاکٹر تعلق قادری صاحب کو جو عربی آتی ہے تو تقی عثمانی صاحب انہیں شیخ الاسلام کیوں نہیں مان لیتے؟ اچھا ہاں مانے نا. اور اگر مفتی تقی عثمانی صاحب کو عربی آتی ہے تو الیاس گھمن صاحب انہیں شیخ الاسلام کیوں نہیں مان لیتے؟ مسئلہ عربی اردو کا تو ہے ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. مسئلہ یہ ہے کہ قرآن و سنت سے جو دلائل ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیے. اے جڑی میں گل کر دیتی ہے نا, اے دے وچ سب کچھ آ گیا. کتابوں میں کیا ہے, کتابوں کی دنیا, جس طرح انجینئر صاحب کہتے ہیں کتابوں کا جہاں اور ہے, بابوں کا جہاں اور ہے. اللہ کے بندو, میں کیمیا والی مشین آن کی ہے تو میری مجبوری ہے, میں جب بھی علاج کروں گا چیخیں نکلیں گی. آپ خود ایک بابا بن گئے, ہم یہی چاہتے ہیں کہ لوگوں کو پتا چل جائے کہ انجینئر صاحب خود ایک بابا بن گئے. تو سب تو بڑا ذلیل ہے کائنات ہے. لیکن اصل مقصد انجینئر صاحب کے ساتھ بیٹھنے کا یہ ہے کہ جو عوام ان کے دعووں کی وجہ سے گمراہ ہو رہی ہے. کسی کے کہنے سے کوئی گمراہ نہیں ہوتا. 4 مہینے لگا کے جو آتے ہیں نا اور وہ مجھے گمراہ کہہ رہے ہیں, تو دعوت اسلامی والے تبلیغی جماعت کو 4 مہینے لگانے سے پہلے بھی گمراہ سمجھتے ہیں, بعد میں بھی. مثال کے طور پہ اصحاب الرسول کی شان میں گستاخیاں, چھوٹے کلمات, یہ کیا بات کرتا ہے یار. ان کی تصحیح کرنا, تحقیر کرنا, حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کو ماموں کہہ کے پکارنا. ماموں کرتے ہیں, امت کو ماموں بنانے کی کوشش کرتے ہیں. اس طریقے سے ماموں کہنا, یعنی عزت کے ساتھ نہیں ہیں, وہ ہمارے ماموں ہی ہیں, وہ خال المؤمنین ہیں. ابھی بدت ہے بھائی, ابھی بدت ہے. میرے ماموں بھی ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میرے ماموں تو 30 سے زیادہ ہے. عبداللہ بن عمر کیا ماموں نہیں ہے جنہیں بنو امیہ نے قتل کیا؟ ہائے میں صدقے جاواں. عبد الرحمن بن ابی بکر, محمد بن ابی بکر, دونوں حضرت ابو بکر کے بیٹے ہیں. ان دونوں کے قاتلین بنو امیہ ہیں, کیا وہ ماموں نہیں ہیں؟ ارے باپ رے, یہ تو دھوتی کھول رہا ہے. تو نبی علیہ السلام کی بیویوں کے اگر بھائی ماموں ہے تو پھر ایک ہی ماموں کیوں؟ آج تک میں نے تو نہیں سنا کہ امت کے ماموں محمد بن ابی بکر, اس لیے کہ وہ حضرت علی کے ساتھی تھے جنگ جمل میں, اور حضرت عائشہ اپنی بہن کو سمجھاتے تھے کہ تو یہ کام نہ کر, اس لیے. تو اب ماموں بھی تو انہوں نے پکڑ, تو یہ ماموں اگر وہ والا ماموں ہوتا تو 30 ماموں کو مانتے ہیں, یہ ایک ماموں کو مانتے ہیں, وہ ان کا ماموں ہے, ٹھیک ہے. ہم جنرل سارے ماموں کو مانتے. اور پھر اس سے اگلی بات, حضرت علی کو کیوں نہیں کہتے ہیں امت کا چچا؟ کیا نبی علیہ السلام کے چچا زاد بھائی نہیں ہیں حضرت علی؟ انہیں کیوں نہیں کہتے ہیں امت کے چچا؟ کبھی سنا ہے آپ نے امت کا چچا؟ یہ امت کا ماموں انہوں نے اس لیے بنایا تاکہ امت کو ماموں بنائے, کہ انہیں جب پتا چلا کہ فضیلتی اور کوئی نہیں ہے, چلو حضور کے ساتھ دوستی جوڑ دو. اور یہ دوستی ایسے جوڑی کہ جب یہ رشتہ قائم ہوا تھا ام حبیبہ کا, اس وقت تو یہ ماموں اور امت کے نانا وہ تو کافر تھے, اور وہ اس اپنی بہن سے یا اپنے بیٹی سے ان کے والد لڑتے تھے کہ تم حضور کی غلام کیوں بن گئی ہو. تو اس رشتے کی بعد میں انہوں نے عزت میل کرنی شروع کر دی ہے جس رشتے کی وجہ سے مخالف تھے اس بہن کے. تو میرا خیال ہے کتنا مذہب کا خیز یہ میم ہی کو بن سکتی ہے اس کے اوپر. یعنی ہم جیسے لوگوں کو وہ کہتے ہیں یہ ماموں پارٹی ہے. ماموں پارٹی. پاکستان کے معاشرے میں, پاکستان کے کلچر میں یہ زبان جو ہے اس کو بازاری زبان کہا جاتا ہے. پاکستان کے کلچر میں یہ زبان جو ہے اس کو بازاری زبان کہا جاتا ہے, کہ یہ بازاری زبان استعمال کرتا ہے اور یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے. ابھی تو میں آپ کے بزرگوں کی, ہاں فرقہ دیوبندیہ کے بزرگوں کی زبان بھی ابھی آپ کو بتاتا ہوں. ہو سکتا ہے کسی کو وہاں آئے کہ یہ بعد والے لوگ ذرا خراب ہو گئے, پرانے ٹھیک سن, پرانے تے اللہ معافی دے, توبہ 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 کرو, وہ تے اس تو زیادہ پیڑے سن, یہ تے میڈیا دی وجہ نال تھوڑے ہلکے ہو گئے. یہ تو لیٹسٹ نیوز ہے. تو سنیں جناب, احمد بریلوی صاحب نے جب حسام الحرمین لکھی 1905 میں, جس میں علماء دیوبند پہ انہوں نے کفر کے فتوے لگائے, تو چلیں اسے تو جو بھی بقول ان کے مس ہینڈلنگ ہوئی, اس کے جواب میں جو کتاب انہوں نے لکھی علماء دیوبند نے, اس کتاب کا نام رکھا المہند علی المفند. ہند کی تلوار ایک سٹھیائے ہوئے بابے کے اوپر. اور سٹھیائے ہوا بابا کسے کہا؟ بزرگان دین کو. جی تمہارے بزرگان دین کے جتنے ماننے والے ہیں نا, ان سے ڈبل احمد صاحب بریلوی صاحب کے ماننے والے ہیں. تو یہ جا دل ہم بلتی ہی احسن فرقہ دیوبندیہ کے بزرگوں نے کیوں نہیں کیا احمد صاحب بریلوی کے لیے المفند لکھا؟ پاگل بابا. اور المہند علی المفند, ہند کی تلوار ایک سٹھیائے ہوئے بابے کے اوپر. پکی کیسی لگی؟ آگے سواد